वेलकम बैक नाज़रीन। हम गुफ्तगू कर रहे हैं डॉक्टर सैयद कलीम इमाम साहब से और मलिका हुसैन ज़फ़र साहिबा से। जी कलीम साहब माफ़ करिएगा, मैंने आपकी बात काटी, उस वक्त ब्रेक पे जाना था, आप कुछ मुकम्मल कर रहे हैं। आप जो डॉक्टर साहिबा ने बात की बिल्कुल दुरुस्त की है कि ऐसे सेंटर्स एग्जिस्ट करते हैं और इनके खिलाफ एक्शन होना चाहिए। कुछ होते भी हैं, बास का पता नहीं चलता, लेकिन जो लोग इनसे होके आते हैं उनको बिल्कुल इसको पब्लिक करना चाहिए और बताना चाहिए। लेकिन ओवर द ईयर्स देखें ना, हुकूमत ने क्या किया है। हुकूमत ने भी बहुत सा काम किया है। हुकूमत ने बहुत से प्रोविजंस बनाए, कानून बनाए, एंटी नारकोटिक्स पॉलिसी आई, और आप जितनी बातें कह रही हैं ना, ये सब उसमें शामिल है। सवाल ये कि उसको इम्प्लीमेंट नहीं करते ना। नहीं सर, माफ़ करिएगा आपकी बात, बट क्या हमारे पास कोई क़वानीन है कि शेल्टर्स ड्रग एडिक्ट्स के लिए होने चाहिए, और अगर होने चाहिए तो कैसे होने चाहिए? क्या ये क़वानीन का बिल्कुल क़वानीन है। पाकिस्तान की देखें, एंटी नारकोटिक्स पॉलिसी आई है 2019 में। उससे पहले देखें ना, अगर हिस्ट्री देखें, बोर्ड था, नारकोटिक डिवीजन्स था, फिर जो है वो नारकोटिक्स कंट्रोल बन गया। कभी नारकोटिक्स कंट्रोल डिवीजन जो है इंटीरियर केस चला जाता है, कभी अलग हो जाता है, आजकल फिर इंटीरियर केस चला गया। सो देयर इज़ नो नारकोटिक मिनिस्ट्री इन दैट वे। सो वो मर्ज हो गई है अभी दोबारा इंटीरियर। एक तो हम ये तजर्बे करते रहते हैं, लेकिन दे डिड केम अप इन 2019 विद एंटी नारकोटिक पॉलिसी, जिसकी कमेटी को प्राइम मिनिस्टर हेड करते हैं। उसके जो सब्सिक्वेंट एक और जो वर्किंग ग्रुप है उसको सेक्रेटरी हेड करते हैं। एक इंटर एजेंसी टास्क फोर्स करते हैं सर। जी, यही सारे काम करना चाहिए जो आप कह रही हैं, लेकिन वो करते नहीं है ना उस तरह। अच्छा। ये मैं कहना चाह रहा हूँ कि द लॉज एग्जिस्ट, द प्रोविजंस एग्जिस्ट, बट द क्वेश्चन इज कि ना उनकी आप कैपेसिटी बढ़ा रहे हैं। सर बट यही तो मुझे समझ नहीं आ रहा कि हमारे कानून के नीचे, पाकिस्तानी कवानीन के नीचे, जो मलिका साहिबा बात कर रही हैं कि जबरदस्ती किसी को हम एक शेल्टर बना हुआ है, सही है गलत है, मैं तो ये पूछ रही हूँ कि वो शेल्टर है, उस शेल्टर में वो किसी को जबरदस्ती रख रहे हैं, ये कानून के खिलाफ है या नहीं है? कानून के खिलाफ है। वो जबरदस्ती नहीं रख रहे हैं, पेरेंट्स खुद ले जाके वहाँ रख रहे हैं। उसके बाद जो है वो उनको फिर जो है ना जबरदस्ती करते हैं। तो इसका मतलब सर आप ये कह रहे हैं कि हमारे कानून में माँ बाप के पास ये हक है कि वो बच्चे को, किस उम्र के बच्चे को वो एक ऐसे शेल्टर में डाल सकते हैं? 18 साल के कम उम्र के बच्चों पे तो शायद पेरेंटिंग वो कर सकते हैं, लेकिन 18 साल से अगर बढ़ा है तो नहीं कर सकते। लेकिन हम भी और आप भी इस माशरे में रहते हैं, और पेरेंट्स किस तरह जो है वो अपने वो समझ रहे हैं गालिबन वो मदद कर रहे हैं। नहीं, मैं तो भी सिर्फ कानून में, मैं उन माँ बाप के गलत सही की बात नहीं कर रही, मैं तो सिर्फ कानून की बात कर रही हूँ कि कानून में अगर कोई 21 साल का बच्चा है या 19 साल का बच्चा है, माँ बाप उसको जमा करा दें एक ऐसे जगह पे जहाँ वो नहीं जाना चाहता, वो कानून की खिलाफ वर्जी है या माँ बाप के पास ये कानूनी हक है? नहीं, कानूनी हक नहीं है। आई डोंट नो एक्चुअली कि लॉ क्या कहता है, मगर सारे रिहैब्स में यही हो रहा है। कानूनी हक नहीं है, ना वो रख सकते हैं, ना ये उसको जबरदस्ती एडमिट करा सकते हैं। और दूसरी बात ये, अगर जैसे मैंने आपके थेरेपी सेंटर की मिसाल दी कि देखिए ना, वो चल रहा था ना, वो एफिलिएटेड है यूके की एक यूनिवर्सिटी के साथ, लोगों को वहाँ से डिप्लोमा मिलता है, लोग वहाँ से पढ़ के गए। लेकिन हैविंग सेड दैट, अगर कोई भी मेल प्रैक्टिस हो रही है किसी जगह, लोकल लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज मस्ट टेक एक्शन, और इनकी इंटेलिजेंस और इन्फॉर्मेशन इतनी अच्छी होनी चाहिए कि उसको रोक सकें। तो मलिका साहिबा, कोई हुकूमत की तरफ से कोई रेगुलेटरी अथॉरिटी है, या कोई ये जो कलीम इमाम साहब ने हमें बताया कि पीएम भी कोई कमेटी हेड करते हैं, सेक्रेटरी भी कोई कमेटी हेड करते हैं, वो क्या ऐसी जगहों पे नज़र रखते हैं? जी, एक कमेटी, आई थिंक प्रोविंशियल वो कमिटीज होती हैं, मगर एक वो ह्यूमन राइट्स मिनिस्ट्री से कोई somebody got in touch कि they wanted to get somebody out of a rehab in लाहौर, तो उन्होंने कंप्लेन किया टू द, आई फॉरगेट के इनका नाम क्या है, वो उधर गए, उन्होंने कहा नहीं जी सब ठीक है, वापस आ गए। सो टेक्निकली है कोई जो ओवरसी, शुड ओवरसी, मगर वो करते हैं ऑब्वियसली नहीं करते क्योंकि भरे हुए हैं विद इनवॉलंटरी। कानून तो हर चीज पे बना हुआ है, बिल्कुल। सवाल ये कि आप इम्प्लीमेंटेशन करना चाह रहे हैं, सवाल ये आप उनको अकाउंटेबल ठहरा रहे हैं कि नहीं ठहरा? नहीं सर, मैं बहुत संजीदा सवाल यही पूछ रही हूँ ना कि जैसे देखें ना, हमारे अस्पताल है, अब हम तनकीद भी कर सकते हैं कि पीएमडीसी सही काम कर रहा है या नहीं कर रहा, मगर पीएमडीसी है मेडिकल हॉस्पिटल्स और मेडिकल स्कूल्स के लिए। तो मैं समझने की ये कोशिश कर रही हूँ कि ये जो ऐसे हमारे इदारे हैं, शेल्टर्स हैं,
یہ کسی ریگولیٹری اتھارٹی کے نیچے آتے ہیں؟ جی بالکل آتے ہیں. دیکھیں کون سی وہ اتھارٹی کا نام کیا ہے سر؟ پبلک ہیلتھ جو ڈپارٹمنٹس ہیں آپ کے, سوشل ڈپارٹمنٹس جو ان کے انڈر ہی آتے ہیں. نہیں سر یہ تو بہت زیادہ ہوگا نا, کوئی ایک ہوگی نا, پی ایم ڈی سی تو ایک ہے, تو یہ سوشل ادارے ہیں. دس از این ہیلتھ ایشو نا, تھراپی از اے ہیلتھ ایشو, کاؤنسلنگ از اے ہیلتھ ایشو. تو پھر یہ تو انڈائریکٹ, یہ تو انڈائریکٹ ریگولیشن ہے نا سر. ریہیبس کے اوپر ڈائریکٹ ریگولیشن بھی ہے. آئی فورگیٹ دی نیم, اسلام آباد میں کیا ہے اور پنجاب میں کیا ہے اور سندھ, بٹ دیر از اے باڈی جو انہیں ریگولیٹ کرتی ہے. بٹ وہ باڈی ٹاسک فورس ہے, انٹر ایجنسی ٹاسک فورس ہے, اس میں تقریباً 32 سے 40 محکمے اس میں شامل ہیں. میں نے سمجھا سر آپ کہہ رہے ہیں انٹیلیجنس ایجنسی ٹاسک فورس, میں ڈر ہی انٹر گئی. ایجنسی, میں ڈر گئی, میں نے کہا اللہ خیر کرے اگر وہ انٹر دیکھیں گے ایجنسی تو کیا ٹاسک بنے فورس گا. ہے. ان کا بنیادی طور پہ یہ وائلیشنز کو چیک کرنا ان کا کام ہے. لیکن اگر کوئی تھراپی یا کوئی ہسپتال یا کوئی ہیلتھ کلینک کھولتا ہے, وہ ڈائریکٹ اس کی تعلق ہیلتھ ڈپارٹمنٹ سے ہے. دے گیو ایکچولی پرمیشن, دے ول سی دا اسٹینڈرڈس کہ ڈاکٹرز یہاں ہیں کہ نہیں. ایون نرسنگ کے حوالے سے اگر کر رہے ہیں, ایون اولڈ ہومس جو بہت کھلنے لگے ہیں اب یہاں, it's a responsibility of health department. لیکن of course police can take cognizance in any matter which can risk life and property and honor of someone. جس طرح کہہ رہی ہیں, اگر یہ پتہ چلتا ہے کہ کوئی ایسا ہے تو بالکل پولیس کو ایکشن لینا چاہیے ان کے مالکان کے خلاف, ان لوگوں کے خلاف جو یہ کام کر رہے ہیں. اچھا اب یہ بتائیں کہ اس کو, یہ جو سارا معاملہ ہے کلیئرلی یو نو, ہاؤ ڈو وی ایڈریس اٹ ایز اے سوسائٹی, بطور معاشرہ, بطور حکومت, ویری کوئکلی آپ کے خیال میں 2 یا 3 قدم کیا لینے چاہیے ہم سب کو؟ ایک تو انڈرسٹینڈ کریں کہ لوگ ڈرگز یوز کیوں کرتے ہیں اور اسے ڈی اسٹگمیٹائز کریں. دوسرا ڈی کرمنلائز کریں ڈرگ یوز کو. تیسرا والنٹری ریہیبلیٹیشن سینٹرز آفر کریں جو ایکچولی آپ کو تھراپی آفر کرتے ہیں. فورتھ, اب یو ہیو سائلوسیبین تھراپی, کیٹامین تھراپی, which is changing the game for substance use issues. So I mean اب بہت آپشنز ہیں, but you have to understand. جی ان کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیں, سب سے پہلے تو آپ نے جو سپلائی چین ہے اس کو توڑنا ہے نا. آپ نے بارڈرز اور انٹیلیجنس کے تھرو جو ماس کوانٹٹی میں چیز آ رہی ہے اس کو روکنا ہے, بارڈرز کے سارے علاقے میں, اور سارے. ایک تو یہ. دوسرا پھر آپ نے یوتھ ایجوکیشن اور پروگرامس اور اویئرنیس کے تھرو روکنا ہے, جو کہہ رہی ہیں کہ یہ نہ لیں, جو کریکولم کا حصہ ہو, جو آپ کے گھر کا جو ماڈلز ہیں اس کے جو پارٹ ہو, اپ برنگنگ کے اس کے پارٹ. اینڈ لاسٹلی جو ہے کہ یو ہیو ٹو میک اے گڈ جسٹس سسٹم, کہ جب یہ ہو تو احتساب ہو اور ان لوگوں کو سزائیں ملیں. دیکھیں جس طرح ہم نے نیشنل ایکشن پلان بنایا تھا APS کے بعد, اس میں سب سے امپورٹنٹ پوائنٹ جو تھا, اور سب سے آخری پوائنٹ تھا, وہ تھا ریفارمنگ آف کرمنل جسٹس سسٹم, جس کو سب سے پہلا پوائنٹ ہونا چاہیے تھا. کہ سر وہ 27ویں اور 28ویں ترمیم اسی لیے تو کر رہے ہیں تو نا, اگر آپ کرمنل جسٹس سسٹم کو ہم ٹھیک کر اگر رہے آپ ہیں کرمنل جسٹس سسٹم کو ٹھیک کر لیں نا, یہ ایکسٹرا جوڈیشل کلنگز, یہ اس قسم کے ریہیبس, ادھر پکڑا جائے آدمی, جیسے لال بتی آپ نے اشارہ توڑا ہے فوراً آپ جرمانہ ہو جائیں. سو یو ہیو ٹو برنگ سرٹنٹی ان یور پریکٹسز. تو وہ نہیں ہے بالکل. ابھی دیکھیں اب تھانے میں مثلا فار ایگزامپل میں بتاؤں 15 لاکھ FIR کرتی ہیں پاکستان میں. اگر ہم پرچے سارے کر لیں تو 50-60 لاکھ ہوتے ہیں. پرچے بھی نہیں کرتے, وہ لوگ ڈرتے بھی ہیں کرواتے ہوئے, کوئی آ جائے تو ہم اس کو بھگا دیتے ہیں. بہت صحیح چیزیں ہیں, لیکن کرائم کو اگر آپ نے ختم کرنا ہے, مجھے سوشو اکنامک فیکٹرز پہ جانا ہے کہ کوئی شخص جرم کر کیوں رہا ہے. فار ایگزامپل میں ایک اور مثال دے سکتا ہوں کہ ابھی خبر چل رہی تھی کہ 50,000 لوگوں کو ایک سال میں ایئرپورٹ پہ آف لوڈ کر لیا گیا اور ہیومن ٹریفکنگ روکی گئی. تو میرا اگلا سوال یہ تھا, ان لوگوں کو کتنے لوگوں کو سزا ملی؟ پتہ چلا ساری تقریباً چلے گئے دوبارہ, ان کی تو فلائٹس خراب ہوئی نا. اور اگر یہ 50,000 جا رہا تھا تو حکومت کیا کر رہی ہے, یا معاشرہ کیا کر رہا ہے, یا ادارے کیا کر رہے ہیں کہ یہ لوگ باہر نہ جائیں, یا ان کو اگر جانا ہے تو درست طریقے سے آپ ان کو لے کے جائیں. تو آپ نے جو کازز ہیں اس پہ آپ بالکل نہیں آپ کام کر رہے. لوگ دیکھیں ڈرگس لے رہے ہیں تو کسی, یہ جو ڈرگ لے رہا ہے کوئی خوشی نہیں لے رہا, میں آپ کو بتاؤں. تھوڑی دیر کے لیے شاید ان کو لگتا ہو کہ ایک فریب میں وہ ہیں, ایلوژن میں ہے, یا ڈیلوژن سٹیج میں, لیکن دے آر آل ان پین. کو چوری کرتے ہیں, کام نہیں کرتے, چھپ کے پیتے ہیں, چھاپوں کا ڈر ہوتا ہے, اور کوئی بیماری ہو گئی تو وہ ساتھ میں اس کو بہت ساری چیزوں کو ایڈ کر دیتا ہے. تو آپ نے اس کو کیسے مین اسٹریم کرنا ہے؟ ایسے لوگوں کو آپ نے, یو ہیو ٹو اسٹینڈ اپ فار پیپل ہو کانٹ اسٹینڈ اپ فار دیم سیلف. بہت بہت شکریہ ہمارے 2 مہمانوں کا, انہوں نے ہمارے لیے وقت نکالا. ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی. ویل بی بیک ٹمارو ایٹ دا سیم ٹائم.